बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा है कि भारत ने पहलगाम वाक़े को जवाज़ बनाकर 2000 से ज़ायद कश्मीरियों को गिरफ़्तार कर लिया है ताकि उनकी जायज़ जदोजहद हक़ खुद इरादियत अज़ियत में तब्दील की जा सके। पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिम इफ्तिखार ने सलामती कौंसिल में ब्रीफिंग देते हुए कहा कि मकबूजा जम्मू व कश्मीर में हालिया बरसों में हज़ारों नामालूम और बेशनाख्त कब्रें सामने आई हैं। आसिम इफ्तिखार ने कहा था कि तहकीकात से वाज़ेह हुआ कि भारतीय काबिज़ अफवाज लोगों को पहले अगवा करती हैं, फिर इन्हें अज़ियतें दी जाती हैं और बग़ैर किसी कानूनी अमल के मौत के घाट उतार दिया जाता है। सफ़ीर ने जोर दिया था कि लापता अफराद के बहरान से निपटने के लिए तनाज़ात की रोकथाम और पुरअमन तस्फिया नागुज़ीर है। जी नाज़रीन, सीनियर पाकिस्तानी सफ़ारतकार ने जुमेरात को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल को बताया कि मुसल्लह तसादुम में लापता अफराद का शदीद मामला एक खामोश बहरान की तरह बरकरार है, क्योंकि उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि ऐसे अफराद की गुमशुदगी और उनके प्यारों से अदम मुलाकात एक ऐसा ज़ख़म है जो कभी भर नहीं सकता। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल नुमाइंदे आसिम इफ्तिखार ने मज़ीद कहा कि करारदाद 2474 के नफाज पर 15 रुकनी कौंसिल में इजलास के दौरान उन्होंने बताया कि लापता अफराद का मसला ख़ास तौर पर तनाज़ात वाले इलाकों और फ़लस्तीन से लेकर मकबूजा जम्मू व कश्मीर तक बहुत ज़्यादा शदीद हो चुका है। उन्होंने कहा कि हज़ारों की तादाद में वो बेटे, बाप, भाई हैं जो कभी घर नहीं लौटे, माएँ अपने बच्चों से बिछड़ गईं, वो नौजवान लड़के जो रात के वक्त गायब हो गए और बेटियां जिनकी किस्मत पर खामोशी से मोहर सब्त है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मकबूजा कश्मीर में हज़ारों अफराद की गुमशुदगी और अदम मौजूदगी एक ऐसा ज़ख़म है जो कभी मुज़म्मिल नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि भारतीय फ़ौज ने हज़ारों ख़ानदानों को उम्मीद और मायूसी के न ख़त्म होने वाले चक्कर में फंसा कर छोड़ दिया है। इस हवाले से पाकिस्तानी एलची ने मज़ीद कहा कि तहकीकात और एहतसाब के मुतालबात के बावजूद लापता अफराद की हालत ज़ार भारत के ज़ेर कब्ज़ा कश्मीर में बदस्तूर बढ़ रही है। उन्होंने निशानदेही की कि 5 अगस्त 2019 के भारत के गैर कानूनी और यकतरफा इक़दामात के बाद से हज़ारों नौजवान लड़कों को अगवा कर लिया गया और कई अब तक भी लापता ही हैं। सफ़ीर आसिम ने मज़ीद गुफ्तगू करते हुए कहा कि जम्मू व कश्मीर में हालिया दहशत गर्दी के वाक़े को जवाज़ बनाकर 2000 से ज़ायद लोगों को गिरफ़्तार करने के बहाने इस्तेमाल किया गया ताकि कश्मीरियों को अपने जायज़ हक़ खुद इरादियत के लिए जदोजहद को मज़ीद दबाया जा सके। हालिया बरसों में मंज़र आम पर आने वाले हज़ारों मुतासरीन की बेनिशान और नामालूम कब्रों का जिक्र करते हुए पाकिस्तानी सफ़ीर ने कहा कि अब तक की गई तहकीकात से ये बात सामने आई है कि इन मुतासरीन को पहले भारतीय काबिज़ अफवाज ने लापता किया और फिर इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया या फिर सरेआम फांसी दे दी गई। उन्होंने कहा कि कश्मीर से हज़ारों जबरी और लापता होने वाले अफराद के बारे में मुसलसल इनकार कर रही है और 7000 से ज़ायद गैर निशान शुदा इज्तमाई कब्रों की फ़ॉरेंसिक तहकीकात करने से भी गुरेज़ा है। उन्होंने कहा कि इंसानी हुकूक़ के हाई कमिश्नर के दफ्तर ने कश्मीर पर 2018 और 2019 की अपनी 2 रिपोर्टों में मकबूजा कश्मीर में तमाम बेनिशान कब्रों की आज़ादाना, गैर जानिबदाराना और काबिल एतमाद तहकीकात को यकीनी बनाने की सिफारिश की थी, लेकिन इस हवाले से अब तक कुछ नहीं हुआ। सफ़ीर आसिम इफ्तिखार ने मज़ीद कहा कि लापता अफराद और जबरी गुमशुदगियाँ दहाइयों पुराने कश्मीर तनाज़ा की एक तल्ख और नाकाबिल तरदीद हकीकत है। उन्होंने गज़ा में जारी अलमिए का भी हवाला दिया जिसमें लापता अफराद और उनके अहल खाना पर मुसल्लह तसादुम के तबाहकुन असरात को नुमायाँ किया गया है। उन्होंने कहा कि अक्टूबर 2023 से अब तक 14,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी लापता हैं, जिनमें से बहुत से तबाहशुदा मकानात के मलबे तबे दबे हुए हैं।
ان کی آوازیں بے دریغ بمباری اور بے رحم گولہ باری سے خاموش ہو گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سنگین صورتحال پر لاپتہ شخص کا محاسبہ کرنے، خاندانی روابط بحال کرنے اور تنازعات کی افراتفری میں کھو جانے والوں کے بنیادی حقوق کو برقرار رکھنے کے لیے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر سفیر عاصم افتخار نے صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے کچھ تجاویز بھی سلامتی کونسل کی کمیٹی کے سامنے پیش کیں۔ تمام تنازعات کے فریقوں کو بین الاقوامی انسانی حقوق کے قوانین پر عمل کرنے اور شہریوں کی حفاظت کو یقینی بنانے اور قوانین کی خلاف ورزی کرنے والی طاقتوں کا کڑا احتساب کرنے جیسی شرائط شامل ہیں۔ دوسری شرائط میں اقوام متحدہ کے رکن ریاستوں کو لاپتہ افراد کا سراغ لگانے کے لیے قانونی مدد اور ڈیٹا شیئرنگ کے ذریعے تعاون کو مزید مضبوط کرنے کے لیے اپنی سفارش پیش کی۔ انسانی ہمدردی کی تنظیموں، خاص طور پر کہ لاپتہ افراد کے حوالے سے جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں، ان کے خاندانوں کی مدد اور ان کے تنازعات کے علاقوں تک رسائی ہونی چاہیے۔ لاپتہ افراد کا مسئلہ حل نہ ہونے کی صورت میں معاملات تنازعات کی علامت بنتے ہیں، جس پر فوری توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ لاپتہ افراد کے بحران کو حل کرنے کے لیے کابینہ کے طور پر تنازعات کی روک تھام اور تنازعات کے حل پر زور دینا بھی ضروری ہے۔ پاکستانی سفیر نے مزید کہا کہ ہمیں تنازعات سے متاثرہ تمام لوگوں کے وقار اور حقوق کو برقرار رکھنے کے لیے اجتماعی طور پر کام کرنا چاہیے اور اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ لاپتہ افراد کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ قرارداد 2474 جو 2019 میں متفقہ طور پر منظور کی گئی تھی، تنازع میں تمام فریقین کو پابند کیا جائے کہ وہ لاپتہ افراد کی چھان بین کرنے کے لیے تمام مناسب اقدامات کریں اور اگر وہ مر گئے ہیں تو ان کی باقیات کی واپسی کو ممکن بنایا جائے اور خاندانوں کو اپنے پیاروں کو ان کے بارے میں پراپر معلومات فراہم کی جائے۔ جی ناظرین، دوسری جانب آج ملک بھر میں آپریشن بنیان المرصوص اور مورکہ حق کی کامیابی پر یوم تشکر منایا گیا، جس میں ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی ایک بہت بڑی تعداد نے شرکت کی۔ آج دن کا آغاز وفاقی دارالحکومت میں 21 توپوں کی سلامی سے شروع ہوا، جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامتی دی گئی۔ مساجد میں قرآن خوانی اور ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعائیں مانگی گئیں۔ وفاقی دارالحکومت سمیت تمام صوبائی دارالحکومتوں میں الگ الگ تقریبات میں پاک فوج خصوصاً ایئر فورس کے جوانوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ مقررین نے کہا کہ پاکستان کی مسلح افواج ہمارے ماتھے کا جھومر اور سر کا تاج ہے۔ انہوں نے کہا کہ جس بہادری سے پاک فوج نے مادر وطن کا دفاع کیا اور اپنے سے 8 گنا بڑے دشمن کو شکست فاش سے ہمکنار کیا، وہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ یہ نہ صرف پاکستان بلکہ بین الاقوامی عسکری تاریخ میں بھی سنہری حروف سے لکھا جانے والا ایک بڑا کارنامہ ہے۔ دنیا نے دیکھ لیا کہ پاکستان کی مسلح فوج بھارتی فوج سے ہر لحاظ سے بہتر اور پروفیشنل ہے، جبکہ پاکستان اور بھارت کے درمیان اس جنگ نے یہ بھی ثابت کیا کہ پاکستانی لڑاکا طیارے، میزائل اور نیول طاقت بھارت سے ٹیکنالوجی میں بہت زیادہ بہتر کام کرنے والی ہے۔ مقررین نے مزید کہا اب مسلح افواج کے تینوں سربراہ پاکستان کا فخر بن چکے ہیں، جنہیں قوم ہمیشہ یاد رکھے گی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔